जनाब मियाँ साहब बहुत शुक्रिया। आप देखा कि एक बड़ा था जी, बड़ा जी थिन रेजर थिन जो है इलेक्शन है, बड़ा नेक एंड नेक मुकाबला है और ये खाक नेक एंड नेक था, लम्या पा लिया उन्हें मियाँ साहब। सो टू से कि आपको आवाज़ आ रही मेरी मियाँ साहब? जी कायद साहब, मैं जब सुबह दफ्तर आया तो उस वक्त मैंने आगे देखा, मैंने आज जल्दी दफ्तर आ गया था तो देखा कि ट्रम्प जो हैं वो जीत रहे थे और उनकी जीत वाज़ेह थी। और जो कल की प्रेडिक्शन हो रही थी ना या उससे पहले हो रही थी कि कमाला जो है वो जीत जाएंगी, लेकिन आज ट्रम्प जो है वो वाज़ेह अक्सरियत से जीते हैं। अच्छा मियाँ साहब, ट्रम्प जीत गए 5। एक बात तो साबित हो गई ना कि ये दुनिया के जितने भी ये सर्वे हैं ये सारी वारदात होती है। और मैंने डॉक्टर इकरामुल हक साहब से एक दिन पूछा, मैं क्या हुजूर ये सर्वे क्या कोई रजाकाराना तौर पर किए जाते हैं, मुल्क को कौम या आवाम की फलाह बहबूद के लिए किए जाते हैं? तो उनका फरमाना था कि ये बुनियादी तौर पर कारोबारी इदारे होते हैं, इनको अप्रोच किया जाता है। कई दफ़ा मैं अब नाम नहीं लेता, सुना होगा उन लीडरों की बेपनाह मकबूलियत के बारे में कि जिन्हें फिर फॉर्म 47 की ज़रूरत पड़ गई। जी मियाँ साहब, आप कुछ कहने लगे थे। देखें कायद साहब, मैंने यही देखा है आज के जो वहाँ पर अवाम ने वोट दिया है, अमेरिकी अवाम ने ट्रंप को, वो हैरत अंगेज़ है और हैरान कौन है कि उनकी जो तवक्कुआत से उससे ज़्यादा जो है वोट उनको मिला है। 270 सीटें चाहिए थी, 312 पर जा रहा है जो है वो अभी तक जो है वो सुना है कि जीत रहे हैं और हो सकता है 315 तक चले जाएं। लेकिन सर, जो आज वहाँ पर एक फ़ैसला हुआ, अवाम ने फ़ैसला दे दिया और ये कहा जा रहा था कि ट्रंप जो हैं वो उनके मतलब मुख्तलिफ़ किस्म के जो तनकीद की जा रही थी। और पाकिस्तान में भी आपने देखा कि यहाँ पर भी जो तनकीदी ट्वीट्स हैं उनको हटा दिया गया है। हसन इकबाल साहब ने बड़े तनकीदी ट्वीट किए थे और उनको फौरी तौर पर उसको हटा दिया। और साथ साथ जो है वो आज इसका मुझे बताइएगा, मेरे इल्म में नहीं है क्योंकि मैं ट्विटर पे हूँ नहीं, बल्कि मेरा ट्विटर खुलते नहीं अल्लाह के फजल करम से। आजकल वैसे ही बड़ा मुज़र्रे सेहत होता है ट्विटर। ये फरमाइए कि ये क्या हुआ, कि कौन सी ट्वीट्स की थी उन्होंने जो हटानी पड़ गई? देखें कायद साहब, बहुत से चीज़ें जो है ना आज इस्लामाबाद के अंदर अजीब सी हुई हैं। मैंने देखा कि इलेक्शन तो अमेरिका में हो रहे थे और वहाँ पर खुशियाँ मनाई जा रही थी, एक खुशियाँ मना रहा था पार्टी और दूसरी पार्टी जो है अफसरदा थी। लेकिन यहाँ भी ये जो है ना माहौल पाया गया कि बहुत से लोग जो है खुशियाँ मना रहे थे और बहुत से लोग अफसरदा थे और बहुत से लोगों ने वो काम जो पहले कर चुके थे वो वापस लिया, यू टर्न लिया। हसन इकबाल साहब बड़े इस पर तनकीदी उनके ट्वीट्स थे, उन्होंने अपने तनकीदी ट्वीट्स जो हैं वो हटा दिए। और आपने देखा सीएम जो पंजाब हैं उन्होंने भी वो तनकीद किया करती थी और बानी पीटीआई को उनसे तशबीह दिया करती थी और बहुत से ऐसे बातें किया करती थी। उन्होंने आज अभी मुबारकबाद दी है थोड़ी देर पहले और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुबारकबाद दी है। मुबारकबादों का भी सिलसिला चला और जो तनकीद कर रहे थे उन्होंने अपनी तनकीद वापस ले ली फौरी तौर पर। और दूसरी तरफ जो है वो उम्मीदों के अंबार जो हैं वो भी लगे। ये मिला जुला रुझान जो है मैंने इस्लामाबाद में देखा है। मुझे तो ये लग रहा था कायद साहब कि ये इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान में हुआ है, ना कि ये अमेरिका में हुआ है। इलेक्शन तो अमेरिका में हुआ, आप भी सारा दिन आज जो है वो ट्रांसमिशन में रहे, आपने तमाम जो हालात का अहाता भी किया। लेकिन इस्लामाबाद के अंदर अजीब सी आज ना फ़ज़ा थी कि यहाँ पर जो है वो लग ये रहा था कि यहाँ कुछ फ़ैसला हो गया है कि जो लोग वो ये कह रहे थे कि शायद कामयाबी के बाद, ये खबर है ट्रंप की कामयाबी के बाद हसन इकबाल ने क्या जी तनकीदी ट्वीट्स हटा दी। ये खबर ARY की खबर है, बड़ा चैनल है, ये उनकी तरफ से आई है। चलें देखें यार, बात सुने, देर आए दुरुस्त आए, अल्लाह किसी वक्त भी हिदायत दे सकता है इसके मियाँ साहब। बिल्कुल कायद साहब, ऐसा तो है। लेकिन मुझे हैरानगी है, आज बहुत सी हैरानगियाँ हुई हैं। मुझे हैरानगी है कि 5 बड़े जो हमारे लीडर हैं वो पाकिस्तान में नहीं है कायद साहब। वो मौलाना फजलुर रहमान भी रखते सफर बन चुके हैं, मियाँ नवाज शरीफ पहले वहाँ हैं, सीएम साहबा जो हैं वो भी अभी जा रही हैं और सदर आसिफ अली जरदारी भी बाहर हैं, बिलावल भुट्टो भी जरदारी जो है वो भी बाहर हैं। ये राजदारी है, ये इत्तफाक है, ये राजो नियाज है, ये क्या है सर? मेरे ख्याल में पहली बात तो मैं ये कर दूं कि उनके सदर बनने से पाकिस्तान के शायद पावर स्ट्रक्चर में कोई भी तब्दीली ना आए, मगर हालत ये है कि बंदे को खुड़की हो। और जिस तरह से कल एतजाज अहसन साहब ने हमारे शो में कहा था कि अगर आपके सेन में बहुत सी लाशें दफन हो तो पत्ता हिलने के साथ ही बंदा पत्ते की तरह हिलना शुरू हो जाता है। रेस्ट एश्योर, ये बिल्कुल यकीन दिलाता हूं आपको,
وہ ان کا ملک ہے, یہ ہمارا ملک ہے, ہونا کخ نہیں ہے, جو ہمارے ساتھ ہونا ہے وہ آپ سر بے چینی کیوں ہے قائد صاحب, پھر بے چینی کیوں ہے؟ یہاں بے چینی پھیلی ہوئی ہے, میں عجیب سا ماحول ہے, بے چینی ہے, کوئی جو ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. اور دیکھیں جو صدر عارف علوی ہے انہوں نے خط لکھ دیا ٹرمپ کو کہ جو ہے وہ کردار ادا کریں, اور بریسٹر سیف جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ جیت گئے ہیں, وہ کردار ادا کریں گے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے. اور دوسری جانب جو ہے وہ اس طرح باتیں ہو رہی ہیں کہ جیسے ٹرمپ نہیں کوئی اور جیتا. میں کچھ تاریخی طور پر عرض کر دوں. میاں نواز شریف صاحب کی جو رہائی تھی, جو مائی لائف کتاب تھی, غالباً میں اگر میرا حافظہ ساتھ دے رہا ہے, کتاب یہ بات حقیقت ہے کہ میاں صاحب کی جو جان پرویز مشرف سے چھڑوائی تھی وہ کلنٹن نے چھڑوائی تھی. بعد ازاں جو اس نے اپنی بایوگرافی لکھی تھی یا آٹو بایوگرافی تھی, اس میں اس نے اس کا ذکر بھی کیا تھا. یہ باتیں تاریخ میں ہوتی رہتی ہیں, کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا, اچھا اب یہ جو ٹرمپ صاحب آئے ہیں یہ بھی بڑے انپریڈکٹیبل آدمی ہیں. یہ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ یہ دنیا کے سب سے بڑی طاقتور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو شکست دے کے یہاں تک پہنچ جائیں گے. ایک عجیب خاموشی, یعنی بڑی دیر تک تو میں نے دیکھا کہ رزلٹ روک کے دیے جا رہے ہیں. حالانکہ بہت طے ہو چکا تھا, جتنی سوئنگ سٹیٹس تھیں اس میں وہ ایک بڑے واضح مارجن سے آگے جا رہے تھے. اس کے باوجود ایک چھوٹی سی خبر میں نے اور بھی سنی, یہ میں الجزیرہ دیکھ رہا تھا تو الجزیرہ میں جو رپورٹ کر رہی تھی, غالباً ان کا نام ہلکٹ سم تھنگ تھا خاتون کا, انہوں نے وہاں سے. لیکن قائد صاحب یہ ایک اچنبے کی بات نہیں ہے کہ وہ بندہ جو اسٹیبلشمنٹ کو کرپٹ کہہ رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں چھوڑوں گا, وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ بڑی جو کرپشن ہو رہی ہے, کرپٹ بھی کہتا ہے ان کو, جو ہے وہ فاشسٹ بھی کہتا ہے, تو وہ جیت گیا. تو اس کا مطلب ہے عوام کچھ اور چاہتی تھی. نہیں بات یہ ہے کہ ایک دیکھیں, ایک تو اس پہ بڑی سیریس اسیسینیشن کی اٹیمپٹ ہوئی اور وہ بھی وہ لکیلی بچ گئے. وہ بھی ایک ایسا تھا کہ ایک موجزہ تھا جس میں وہ بچ گئے. ایک اسیسن ان کا پکڑا گیا اس سے پہلے کہ وہ ان پر فائر کرتا, تو ظاہر ہے ان کے دل میں ہے, اور پھر ان پہ 100 پرچہ بھی ہے, کیسز بھی ہیں ان کے پر, تو وہ ظاہر ہے وہ اپنی خوش تو نہیں ہے, اپنی حکومت سے وہ خوش تو نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں ان کو سپریم کورٹ نے اجازت دی, انہوں نے الیکشن لڑا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ تمام اندازے انہوں نے غلط ثابت کر دیے. تمام اندازے جو تھے, جو روایتی طور پر لوگ ان کو ناپسند کرتے تھے, بلو کالر ورکر جو عام طور پر. لیکن قائد صاحب یہی تو امیدیں لگائی بیٹھی ہے پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں, یہی تو امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ یہاں بھی ایک شرپسند جو تھے وہ انہوں نے ان پر حملہ کیا تھا, جو وہاں پر ہوا تھا کچھ ناراض لوگ تھے, شرپسند تھے, اور یا یہ بڑی مشترکہ چیزیں ہیں کچھ ایسی کہ ان پر بھی پرچے ہیں. اور دیکھیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کانگریس مین جو ہیں انہوں نے بھی خط لکھ دیا تھا, آپ دوبارہ بھی لکھ سکتے ہیں. دیکھیں پاکستان کو اتنا فکر نہیں کرتا, یاد دلا سکتے ہیں کہ آپ کے بہترین دوست جو ہیں وہ اندر ہیں. دیکھیں وہ جو ان کے لیول کے آدمی ہیں وہ تو پیوٹن ہوں گے. پیوٹن سے ان کی دوستی کی بھی بات ہوئی تھی پچھلی دفعہ جب یہ الیکشن جیتے تھے, تو روس پر الزام لگا تھا روس کے حوالے سے جی کہ روس نے ان کو جتوایا ہے, سوشل میڈیا کو استعمال کیا ہے. تو وہ ایک بہت بڑے پلیئر ہیں. آج بھی امریکہ اپنے لاغر ہونے کے باوجود ایک بہت بڑا پلیئر ہے, تو وہ اس لیول پہ کھیلے گا. اب پرسنلی کیا وہ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے یہ بہت ہی ابھی قبل از وقت ہے. مگر ہم جو ڈر جاتے ہیں, بلا وجہ ڈر جاتے ہیں, وہ اس لیے کہ وہ ہمیں ٹرمپ سے اتنا ڈر نہیں لگتا جتنا اپنے کرتوتوں سے ڈر لگتا ہے. تو میرے خیال میں ڈرے نا, کچھ نہیں ہوگا, انشاءاللہ یہ کرتوت محفوظ رہیں گے. جی اچھا میاں صاحب, آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ بانی اور یہ پی ٹی آئی کو باہر بھیجنے کی باتیں ہو رہی ہیں, اور یہ جو فلسطینیوں کے بارے میں ہم نے یہ اپنا رن ڈاؤن میں رکھی ہے کتاب. صاحب یہ جو آپ نے بات کی نا, یہ بڑی بات کر دی آپ نے. بانی پی ٹی آئی کے بیرون ملک جانے کی باتیں جو ہو رہی ہیں, خواجہ آصف نے رات کو یہ کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جو ہے باہر بھجوانے کی پی ٹی آئی سے کے اندر سے کوششیں ہو رہی ہیں. لیکن خبر کچھ اور ہے. خبر یہ بھی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو کہا جا رہا ہے کہ وہ باہر چلے جائیں, لیکن وہ ابھی تک مان نہیں رہے, اور ان کے لیے 2 3 4 ملکوں کا نام لیا جا رہا ہے ان کے سامنے. مشرق وسطیٰ کے کچھ ملک ہیں, مڈل ایسٹ کے, اور کچھ جو ہے وہ یورپ اور امریکہ کی بھی پیشکش جو ہے وہ ہوئی ہے.